अस्सलाम वालेकुम मेरे सोशल मीडिया की फ़ैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। प्लान योर न्यू ईयर 2023 विद सर कासिम अली शाह कोर्स के सेशन 8 की लर्निंग के साथ मैं हूं आयशा खान। इस क्लास का हमारा टॉपिक था हाउ टू थिंक बिग, बड़ा किस तरह से सोचा जाए। और ये सेशन हमारा था सर फैसल भट्टी सर के साथ, जो कि HR मास्टर ऑफ कंप्यूटर साइंस IT एक्सपर्ट हैं, इंटरनेशनल HR हैं। एक इंतहाई बेहतरीन क्लास हमें मिली जिसने हमें बहुत कुछ सीखने को दी। इस क्लास की लर्निंग का नंबर 1 पॉइंट कि अगर आप रोज़ उठकर एक सिमत में चलते हैं और अल्लाह पे भरपूर यकीन रखते हैं तो कुछ अरसे बाद आप अपनी मंजिल को पा ही लेते हैं। आप अपना आज ठीक कर लें, आपका मुस्तकबिल खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। रोज़ सीखना है, रोज़ सख्त मेहनत करनी है, अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना है। अगर हम ज़िंदगी में कुछ बुरे हालात होते हैं और हम परेशान होते हैं और हमारी ज़िंदगी एक जगह रुक जाती है, कुछ बुरे हालात आते हैं, ऐसा लगता है कि ज़िंदगी रुक सी गई है और कुछ आगे बढ़ नहीं रहा है, तो कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हमारे सामने आती हैं, कुछ लोग हमें मिलते हैं, कोई वाक़या ऐसा पेश आ जाता है जो हमें उठा के सीधा राइट पाथ पे डाल देता है। ये मुश्किलात, ये हर्डल्स हमें सिखाने के लिए आती हैं, ये हमारे फ़ायदे के लिए होती हैं। इसको लिंकिंग डॉट थ्योरी कहा जाता है। लिंकिंग डॉट थ्योरी का मतलब है कि कुछ चीज़ें, कुछ इंसान, कुछ वाक़यात, कोई कोटेशंस ऐसी आ जाती हैं जो हमें मोटिवेटेड कर देती हैं और हम फिर मायूसी से निकल के फिर से मोटिवेट होके अपने काम की तरफ लग जाते हैं। कुछ लोग हमारी ज़िंदगी में आते हैं और वो मौके लेके आते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आते हैं और फिर कुछ सालों के बाद उनसे हमें फ़ायदा मिलना शुरू हो जाता है। परेशान होना छोड़ दें, परेशान होने से कुछ नहीं होता। एक्सपोजर बढ़ाएं, कन्विक्शन बढ़ाएं कि कन्विक्शन क्या है, एक्सपोजर क्या है, इस पर इन्वेस्ट करना सबसे ज़रूरी है। क्योंकि जब मौके मिलते हैं तो उसकी तैयारी के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि अपना एक्सपोजर और अपना कन्विक्शन बढ़ाएं और फिर जब मौके मिलें तो उससे बेहतरीन अंदाज में फ़ायदा उठा सकें। मौके घर बैठे नहीं मिलते, अपने बुरे तजर्बात से सीखिए, आगे बढ़िए, निकलिए, उस पर मेहनत कीजिए। घर बैठे जादू की छड़ी से कुछ हासिल नहीं होता है। जब हम काम करते हैं तो हमें अच्छे बुरे हर किस्म के लोगों का सामना रहता है। कोएग्जिस्टेंस का मतलब है दो लोग एक दूसरे को जो पसंद नहीं करते लेकिन काम साथ में ज़रूर कर लेना चाहिए। अब नज़रियात पे बात करें, बहस ना करें, गॉसिप्स ना करें, नज़रियात पे बात करें, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को आगे रखें तो इंशाल्लाह ये इख्तलाफ राय जो है वो ख़त्म हो जाएगा। सर ने बड़ी प्यारी बात की कि खुश अखलाक़ी का भी गोल होना चाहिए। खुश अखलाक़ी को सबसे पहले जो है वो हमारे काम में आनी चाहिए। रात सोने से पहले अपना जायज़ा लें और ये पूरा दिन आपकी नज़रों में आपकी फ़िल्म की तरह चलना चाहिए। सेल्फ़ एनालाइज़ आपको बताएगा कि आपने आज अपने गोल पे काम किया या नहीं, आपने अपना एक्सपोजर बढ़ाया या नहीं। आप मुस्तकिल अपने अंदर बेहतरी लाते जाएँ। इसके लिए जिस तरह आका सल्लल्लाहु सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लम ने भी फरमाया कि रोज़ आना, रात सोने से पहले अपना जायज़ा ले लिया करें। ये चीज़ इतनी बेहतरीन है कि ये हमारे गोल की तरफ बढ़ने में, हमें कामयाब होने में हमारा संग मील शामिल होगा। सेल्फ़ एनालाइज़ के बगैर कुछ भी ज़रूरी नहीं है। मुस्तकिल अपने अंदर बेहतरी लाते जाएंगे, अपना एक्सपोजर बढ़ाते जाएंगे और उसके लिए हमें लाइव वीडियोस देखनी है। सर्द इलाकों में रहने वाले लोगों की ज़िंदगी पर मबनी वीडियोस देखनी है कि वो कितनी मुश्किल ज़िंदगी गुजारते हैं। पहाड़ी इलाकों में रहने वाली लोगों की ज़िंदगियाँ देखें। पानी के इलाकों में रहने वाली, समंदरी पर में रहने वाले लोगों की ज़िंदगी का अगर हम वीडियोस देखेंगे तो उससे हमारा जहन खुलेगा, हमारा एक्सपोजर बढ़ेगा। अगर हम वहाँ जाएंगे, उसको एक्सपीरियंस भी करेंगे और नहीं तो हमारी नॉलेज इतनी हो जाएगी कि अगर फिर हमें कभी वहाँ जाना हो, कोई काम हमें वहाँ करना हो तो उनकी मालूमात हमारे पास पहले से मौजूद होंगी, तो जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगी। तो इन्हीं को कहते हैं लिंकिंग डॉट थ्योरी। आपकी जो एक्सपोजर बढ़ता जाएगा, कन्विक्शन बढ़ती जाएगी और हम आहिस्ता आहिस्ता अपने गोल की तरफ बढ़ते जाएंगे। सर फैसल भट्टी ने एक बात बहुत प्यारी सिखाई कि जब वो HR का वर्क इंटरनेशनल कंपनी के साथ कर रहे थे तो एक ज़बरदस्त चीज़ उन्होंने सीखी कि किसी भी बात को पॉइंट आउट करने के लिए 2 फिंगर का इस्तेमाल करें, 2 उंगलियों का इस्तेमाल करें। किसी भी आप चीज़ को पॉइंट आउट कर रहे हैं कागज़ पे, किसी चीज़ पे, तो 2 उंगलियों से उसको आपने पॉइंट आउट करना है। ये बिज़नेस मैनर्स हैं, एक उंगली से पॉइंट आउट नहीं करना है।
ایک سوال کے جواب میں سر نے بتایا، جب کسی نے کہا کہ مجھے غصہ بہت آ جاتا ہے، میں ایکسٹریمزم پہ چلا جاتا ہوں، تو سر نے کہا کہ ایکسٹریمزم آپ کو ویسے ہی معلوم ہے کہ بالکل خراب چیز ہے، نہیں ہونی چاہیے، تو اس کو ختم کرنے کا یہ سب سے بہتر طریقہ ہے کہ دوسرے پہ اپنی سوچ کو امپوز نہ کریں، بلکہ بحث نہ کریں، اس کے نظریے کو سمجھیں، اپنا پوائنٹ آف ویو اس کے سامنے رکھیں، تو اس سے یہ ہے آپ کی جو ایکسٹریمزم ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ دن بھر کاموں کی اپنی لسٹ بنا لیں اور ان میں جو سب سے مشکل کام ہے اس کو سب سے پہلے کر لیں۔ جس طرح کہا جاتا ہے کہ سب سے مشکل کام کو سب سے پہلے کر لیا جائے، اس کو ایٹنگ دا فراگ کہتے ہیں، یعنی کہ اگر ڈڈو آپ نے کھانا ہی ہے تو سب سے پہلے ڈڈو ہی کھا لیں اور اس کے بعد اپنے دوسرے کام کو الائن کریں۔ ٹائم مینجمنٹ بہت ضروری ہے، اور یہ اس وقت ہو سکتی ہے جب آپ اپنی مرضی کا اور خوشی کا کام کرتے ہیں تو ٹائم مینج خود بخود ہو جاتا ہے، اور جب ہم دن کو ریفلیکٹ کرتے ہیں تو ہمیں اس چیز کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ اپنا وقت کن چیزوں میں ضائع کیا، بحث مباحثے میں ضائع تو نہیں کیا، فضول کاموں میں تو ضائع نہیں کیا، یا اپنے ٹارگٹ اور گول کی طرف کام کیا، اپنی کامیابی پر سوچا ہے، اپرچونٹیز آئیڈیاز پر سوچا ہے یا نہیں۔ منفی لوگوں سے دور رہنا ہے جو کہ مایوسی پیدا کرتے ہیں، جو کہہ سکتے ہیں کہ کچھ نہیں ہوگا، پاکستان میں کچھ نہیں بدلے گا، کچھ ہو ہی نہیں سکتا، یا ہم کر نہیں سکتے، اس قسم کے منفی لوگوں سے دور رہا جائے۔ سر نے یہ بھی بتایا کہ دنیا میں اب ڈگری پر بات ہونا ختم ہو گئی ہے اور اسکل پر فوکس کیا جا رہا ہے، اس لیے اپنی اسکلز بڑھائیں، آئی ٹی میں اپنا اسکلز کو، ایکسپرٹیز کو بڑھائیں، اور ان کی خواہش ہے کہ پاکستان کو نیو آئی ٹی ہب کا ٹرینڈ چلائیں، ہیش ٹیگ بنائیں اور دنیا کو اپنا ایک مثبت چہرہ دکھائیں۔ مایوسی کے حوالے سے سوال کے جواب میں سر نے کہا کہ مایوسی تو مسلمان پہ حرام ہے، اور سید سرفراز علی شاہ صاحب کی انہوں نے بتایا کہ غم اور تکلیف میں انسان تبدیل ہوتا ہے، ناکامی جب انسان کو ملتی ہے تو انسان تبدیل ہو جاتا ہے، کیونکہ جس طرح جب زمین پر ہل چلایا جاتا ہے تو اس کا سینہ پھاڑ کے اس پہ فصل اگائی جاتی ہے اور پھر فصل باہر آتی ہے، اسی طرح جب دل پہ کوئی چوٹ لگتی ہے، کوئی دکھ لگتا ہے، تو ان لمحات میں انسان جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے، بدلنا شروع ہوتا ہے، اور وہ پھر مستقل مزاج ہو کر اپنے خواب کی طرف چل پڑتا ہے۔ خواب دیکھیں لیکن خواب دیکھ کر بیٹھے نہ رہیں، پھر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھائیں اور اس تک پہنچ جائیں۔ جس بھی فیلڈ کا آپ نے خواب دیکھا ہے ان کے کامیاب لوگوں سے ملیں، ان سے بات کریں، ان کی باتوں سے سیکھیں، ان کے ساتھ کام کرنے لگ جائیں، 2-4 سال وہاں پہ آپ لگائیں، وہ اس چیز کو سیکھیں، اپنا ایکسپوجر بڑھائیں، اور پھر اس کے بعد وہاں اپنے ہم خیال لوگوں سے ملاقات کریں، ایک سرکل بنائیں اور پھر اپنا امپائر کھڑا کر لیں۔ گوسپس نہیں کرنی، بحث نہیں کرنی، صرف آئیڈیاز پہ بات کرنی ہے اور لوگوں کے تجربات سے سیکھنا ہے۔ پاکستان کا بہترین چہرہ باہر کے لوگوں کے سامنے لائیں، اور جو اتنا آئی ٹی کا کام جو باہر ملکوں میں جا رہا ہے، تو اگر اس کا 2-4% بھی پاکستان میں آ جاتا ہے تو پاکستان کے مستقبل کے لیے بہت بہترین ہو جاتا ہے۔ تو یہ بڑی زبردست بات سر نے کی کہ سوشل میڈیا پہ کوئی بھی چیز ڈالتے وقت غلط بحث و مباحثہ نہ ڈالیں، دنیا اس کو کسی اور اینگل سے دیکھتی ہے، تو لہٰذا پاکستان کا ایک بہترین اور خوبصورت چہرہ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں، پاکستان کو آئی ٹی کا ہب بنائیں۔ یہ ایک بہترین موٹیویشنل کلاس تھی، اور اس نے ہمارا جو موٹیویشن کا لیول ہے بہت ہائی کر دیا تھا۔ میں شکر گزار ہوں سر قاسم علی شاہ کی کہ ان کے پلیٹ فارم سے ہمیں اتنے بہترین اور ایکسپرٹ لوگوں کے جو ہے وہ تجربات سے سیکھنے کو مل رہا ہے، اپنے گول ٹارگٹ سے کرنے میں ہم فوکسڈ ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ ایک بہترین کلاس تھی۔ ملتے ہیں اپنی اگلی کلاس کی لرننگ کے ساتھ۔ عائشہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔